खुदावंद आप सबके साथ हो, आपके साथ भी हो। हमारे लिए खुदावंद यीशु मसीह की इंजील मुकद्दस मरकज़ के मुताबिक। ऐ खुदावंद तेरी तमजीद हो। उसके 13वें बाब में से। उस वक्त यीशु ने अपने शागिर्दों से कहा, तुम खबरदार और जागते रहो और दुआ करो, क्योंकि तुम नहीं जानते कि वो वक्त कब होगा। ये उस शख्स की तरह है जो घर छोड़कर गैर मुल्क में चला गया हो और अपने ग़ुलामों को इख्तियार और हर एक को उसका काम दिया और दरबान को हुक्म दिया हो कि जागता रहे। बस तुम जागते रहो, क्योंकि तुम नहीं जानते कि घर का मालिक कब आएगा, शाम को या आधी रात को या मुर्ग के बांग देते वक्त या सुबह को। ऐसा न हो कि अचानक आकर वो तुम्हें सोता पाए। और जो कुछ मैं तुमसे कहता हूँ वही सबसे कहता हूँ कि जागते रहो। अंजील मुकद्दस के वसीला से हमारे गुनाह मुआफ़ किए जाएं। आए मसीह तेरी सताइश। आप सबको आमद का पहला इतवार बहुत बहुत मुबारक हो। आप सबको नया साल भी मुबारक हो। लतूरी तौर पर आज से हम नए साल का आगाज़ करते हैं, जो हमारा कलीसिया की तरफ से इबादती साल का आज शुरू है, जिसमें हम खुदावन की आमद के मुंतज़र उसकी पैदाइश का दिन मनाते हुए फिर उसके हजूर रोज़े रख कर उसके इस सारे अमल को समझते हुए और फिर खुदावन यीशु मसीह की एलानिया ज़िंदगी, मोजज़ात और तमासील को सुनते हुए खुदावन के हजूर रोज़ों के दिनों के बाद हम खुदावन में मजबूत होकर एक बार फिर दुखों में शरीक होकर खुदावन की मौत में शामिल होते हैं और फिर उसके बाद उसके जी उठने का ऐलान किया जाता है। और जी उठने का ऐलान जो कि पाशका का निशान है, और उसके बाद यीशु मसीह की पूरी ज़िंदगी जो है हम 34 इतवार तक खुदावन के हजूर मनाते हुए हम यीशु मसीह और उसकी बशारत पर गौर करते हैं, जो पैगाम वो बाप से लेकर आया और हमारी रहनुमाई और बेहतरी और तब्दीली के लिए करता रहा, उसकी तरफ हम सोचते हैं और हमारी तरबियत की जाती है। और फिर 34वें इतवार को खुदावन यीशु मसीह बादशाहों का बादशाह, उसकी बड़ी इबादत करने के साथ हमारे लतूरी साल का इख्तिताम होता है। जिस तरह हमने पिछले इतवार में खुदावन के हजूर यीशु बादशाह की ईद मनाते हुए अपने लतूरी साल को ख़त्म किया, और आज से एक नया साल, नई इबादतों की तरतीब और नई तरतीब में खुदावन के हजूर आज हमने आमद का पहला इतवार जो है वो उसको शुरू किया है। आज खुदावन के हजूर जो तैयारी का अमल है, ये इंतज़ार का जो वक्त है, जो खुदा हमसे चाहता है कि हम थोड़ी सी कोशिश करके समझ लें, आमद और क्रिसमस में फ़र्क रहने दें। इस बात को भी जानना बड़ा ज़रूरी है। आमद और क्रिसमस में थोड़ा फ़र्क रहे ताकि हम सब सीख सकें। और ये आमद का वक्त जो है वो तैयारी का वक्त है, और आज पूरा कलाम इस तैयारी की तरफ हमें लेकर जाता है। आज हम शुक्रिया भी अदा करना चाहते हैं सेंट जॉन बॉयज़ स्कूल और सेंट जॉन्स गर्ल्स हाई स्कूल के प्रिंसिपल्स और स्टाफ के लिए, जिन्होंने बड़े खूबसूरत से अंदाज से इस साल स्कूल की दीवार को तैयार किया, ताकि हम आहिस्ता आहिस्ता जब चर्च की तरफ आएँ तो हमारा जहन हो, हमें यीशु की आमद का पैगाम मिले। और ये मौसम जो अब खुदावन के हजूर हमें नए इंतज़ार और नई खुशियों की उम्मीद देना चाहता है, उसकी तरफ हम जा सकें। और इसीलिए आज पहली शम्मा जो रोशन की गई, ये उम्मीद की शम्मा कहलाती है। उम्मीद, इंतज़ार करना है, उम्मीद रखनी है, और इसकी तरफ इशारा किया जाता है। आज जब हम पहली शम्मा रोशन करते हैं तो आप देखते हैं खूबसूरत सी तैयारी सारी जो सिस्टर्स हमारी करती हैं, और इस सारे अमल को जो खुदावन के हजूर
ادا کیا جاتا ہے، کلیسیا کی روایات ہمیں تیار کرتی ہیں کہ ہم اس بات پر غور کر سکیں یہ کیا ہے۔ اسے آمد کی ریت کہا جاتا ہے، آمد کی ریت کہا جاتا ہے۔ اور ریت بنیادی طور پر پرانے زمانے میں جب بچوں کو سکھایا جاتا تھا تو ایک سائیکل کا یا موٹر سائیکل کا پہیہ لے کر اس کے اوپر اس کو تیار کیا جاتا تھا، اور اس کی بھی ایک وجہ تھی۔ اس کا دائرہ گولائی کی طرح، اور گولائی کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ جب آپ کبھی کسی میلے پہ جاتے ہیں، کبھی کسی زیارت گاہ پہ جاتے ہیں، تو وہاں پہ جب شام کا وقت ہوتا ہے تو کچھ لوگ روشنیاں بیچنے والے جو بچوں کے تھوڑے تھوڑے سے کھلونے روشنی کے بنے ہوتے ہیں، وہاں پر ایک ایسا کھلونا ہوتا ہے جس میں ایک چھوٹی سی چیز جل رہی ہوتی ہے اور اس کو زور زور سے گھمایا جاتا ہے اور وہ ایسے لگتا ہے جیسے پورا روشنی کا دائرہ ہے۔ وہ اس کی تیزی اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ وہ روشنی کا دائرہ لگتا ہے۔ اور پاک کلیسیا اپنے بچوں کی رہنمائی کے لیے تاریخ بتاتی ہے، روایات بتاتی ہیں بچوں کی رہنمائی کے لیے۔ اسے ٹائر پر اسی لیے بنایا جاتا تھا کہ ایک موم بتی جلا کر بھی جب اسے گھمایا جاتا تھا تو وہ اس کا دائرہ ایسے ہی لگتا تھا جیسے وہ گول ہے، اور بتانے کا مقصد یہ تھا یسوع مسیح کل اور آج اور اب تک یکساں ہے۔ یہ اس بات سمجھنا بڑا ضروری ہے۔ یسوع مسیح کل آج اور اب تک یکساں ہے۔ روشنی کم ضرور ہو سکتی ہے، جب دوسرا اتوار آئے گا روشنی بڑھ جائے گی، جب تیسرا اتوار آئے گا اور روشنی بڑھے گی، جب چوتھا اتوار آئے گا اور روشنی بڑھے گی۔ روشنی بڑھنے کا مقصد آہستہ آہستہ یہ سمجھنا ہے نور جو دنیا میں آنے والا ہے وہ اب 4 ہفتے ہم سے دور ہے، اس کی روشنی کم ہے، جیسے جیسے دن قریب آتے جائیں گے روشنی بڑھتی جائے گی۔ یسوع کی آمد سمجھنا بڑا ضروری ہے، اور پاکماں کلیسیا اسے 2 حصوں میں تقسیم کر کے ہمارے سامنے یہ عمل دہراتی ہے، اسے تقسیم کر کے ہمیں سکھاتی ہے تاکہ ہم سمجھ سکیں۔ پہلے 2 ہفتے ہم یسوع مسیح کی آمد ثانی پر غور کرتے ہیں، اس کا دوبارہ آنا کیسا ہے، وہ جب بادلوں پر سوار ہو کر آئے گا کیسا ہے، جب اس کے ساتھ نرسنگے والے ہوں گے، فرشتے ہوں گے اور وہ بادلوں پر سوار ہو کر آ رہا ہے تو کیسا ہے۔ ہمیں اس کے منتظر ہونا ہے، اس کا انتظار کرنا ہے، اور اس انتظار کے لیے ہمیں دنیا میں وقت ملتا ہے تاکہ ہم اس انتظار کو سمجھ سکیں۔ ریت کے اندر یہ جو آپ گرینری دیکھ رہے ہیں، جو سبزہ دیکھتے ہیں، یہ زندگی کی علامت ہے۔ امید اور زندگی، جہاں سبزہ ہوگا وہاں سے کسی بھی وقت میں پھول کھل سکتا ہے، جہاں سبزہ ہوگا وہاں بیج بونے سے وہاں سے خداوند کے حضور کوئی نہ کوئی ایسا پھل اور ایسی چیز، ایسی فصل آ جائے گی جس سے ہمیں زندگی کی امید ملتی ہے۔ خدا کے حضور اس بات کو سمجھنا بڑا ضروری ہے۔ اور پھر ریت کے اوپر سرخ رنگ کے ربن اور سرخ رنگ کی ڈیکوریشن اس بات کی طرف اشارہ کرتی ہے خدا ہم سے کتنی محبت رکھتا ہے، اور وہ جو کل آج اور اب تک یکساں ہے اس کی محبت کتنی بڑی ہے، اور ہم انسان اس محبت میں کیسے شامل ہوتے ہیں، اس کی طرف اشارہ دیا جاتا ہے۔ اور موم بتیاں آہستہ آہستہ ہمیں اس بات کی طرف بھی اشارہ کرتی ہیں انسان گناہ گار ہے، انسان گناہ کرتا ہے، انسان گناہ کر کے تاریکی کو بڑھاتا ہے، اور خدا اپنے نور اور اپنی روشنی سے اس تاریکی کو ختم کرنے کے لیے آ رہا ہے۔ اس بات کو سمجھنے کے لیے پاکماں کلیسیا ہمیں موقع دیتی ہے۔ آج کی تلاوتیں ہمیں انتظار کی بات کرنے کے لیے کہتی ہیں، آج کی تلاوتیں ہمیں خبردار کرتی ہیں کہ ہم جاگتے رہیں اور انتظار کریں، اور انتظار کا لفظ، جاگنے کا لفظ جو ہے پاکماں کلیسیا ہمیں عطا کرتی ہے۔ اور اس کے لیے آمد کے لیے جو وقت استعمال کیا جاتا ہے، جو الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں، ایڈونٹ کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے جو کہ لاطینی زبان کے لفظ ایڈوینٹس سے بنا ہے،
اور وہاں سے یہ لفظ ہمیں ملتا ہے جس کا مطلب ہے انتظار کرنا ہے. یہ نہیں کہ آج آمد کا پہلا اتوار ہے تو آج سے ہم انتظار کرنے کی بجائے سیدھے چلے جائیں چلو کرسمس کی شاپنگ کر لیں. نہیں، ابھی اس کا وقت نہیں آیا، ابھی اس کا وقت نہیں آیا. ابھی تیاری ہے اپنی، ابھی تیاری ہے ذہنی طور پر، جسمانی طور پر، روحانی طور پر. جو ہماری روح اور جسم کی تیاری ہے اس کی طرف اشارہ کیا گیا ہے، اور اس کے لیے کہا گیا خبردار جاگتے رہو، کیونکہ خداوند ہمارا جو آ رہا ہے اس کے لیے جاگنا ہے. اور اگر ہم جاگیں گے نہیں تو پھر اس بات کی سمجھ نہیں آئے گی. اگر ہم انتظار نہیں کریں گے اور امید نہیں رکھیں گے، جب ہم دیکھتے ہیں تو پھر ہمیں ہماری امید بڑھتی ہے. دور کہیں تھوڑی سی روشنی نظر آئے اور کوئی بھٹکا ہو یا پوری رات اندھیرے سے بھری ہو اور ہمیں کچھ نظر نہ آ رہا ہو، جہاں روشنی تھوڑی سی نظر آئے گی تو ہماری امید ہوتی ہے وہاں پہ کچھ ہے، ہم اس کی طرف بڑھتے ہیں. آج پاکمہ کلیسیا بتانا چاہتی ہے دور نظر کرنے کی کوشش کرو، وہاں سے یسوع مسیح جو دنیا کا نور ہے وہ آپ کی طرف آ رہا. اس کی روشنی شاید ایک شمع کی روشنی جو آج پہلی جلائی گئی ہے اس کی روشنی آج تھوڑی لگ رہی ہے، لیکن خداوند کے حضور ہمیں اس بات کی طرف توجہ کرنے کی ضرورت ہے. لیکن اس روشنی کو سمجھنے اور اس تیاری کو سمجھنے کے لیے دنیا کی طرف آتے ہیں. ایک ایئرپورٹ کے اندر ایک شخص گزر رہا تھا، اس کی ٹی شرٹ کے پیچھے کچھ الفاظ لکھے تھے. الفاظ کیا تھے؟ God is busy, how may I help you? خدا مصروف ہے، میں آپ کی کیسے مدد کروں؟ یہ الفاظ بڑے، خدا مصروف ہے میں آپ کی کیسے مدد کروں؟ اور جب اس ٹی شرٹ کے نیچے چھوٹا سا ایک نام لکھا ہوا تھا کہ یہ بات کس نے کہی ہے، خدا مصروف ہے میں آپ کی کس طرح سے مدد کر سکتا ہوں، اس کے نیچے لکھا ہوا تھا شیطان، سیٹن. شیطان انسان کو یہی بتانا چاہتا ہے خدا کو آپ کی فکر نہیں ہے، خدا آپ کے لیے سوچتا بھی نہیں ہے، خدا اپنے کاموں میں لگا ہے. وہ سورج کو چلا رہا ہے، وہ زمین کو چلا رہا ہے، وہ پانی چل رہے ہیں، سمندر چل رہے ہیں، درخت اپنے طور سے جی رہے ہیں. خدا کو انسانوں کی فکر نہیں ہے، لوگ مر رہے ہیں، مرتے رہے، کیا فرق پڑے گا. شیطان کہنا چاہتا ہے میں تمہاری مدد کرنا چاہتا ہوں. اور اس کے مدد کرنے کا طریقہ کیا؟ ہمیشہ اچھے الفاظ کے ساتھ. جب کسی کو ٹریک کرنا ہو تو ہم بڑے بڑے خوبصورت سے الفاظ اس کی تعریفیں بھی کرتے ہیں، ہم اچھے اچھے لفظ بولتے ہیں، اپنے آپ کو اچھا پیش کرتے ہیں. اور شیطان بھی ایک اچھی زبان کے ساتھ God is busy, how may I help you? خدا مصروف ہے میں آپ کی کیسے مدد کر سکتا ہوں. اور شیطان کبھی کسی کی مدد نہیں کرنا چاہتا، بلکہ کسی کو ورگلانا چاہتا ہے، پھنسانا چاہتا ہے، مارنا چاہتا ہے. وہ آپ کو روشنی سے تاریکی کی طرف لے کے جانا چاہتا ہے. لیکن ہو سکتا ہے کئی بار روشنی زیادہ کر کے دکھائے، میں روشنی کا پرچار کرتا ہوں، لیکن وہ روشنی کا پرچار نہیں کر رہا ہوتا ہے، وہ اپنے آپ کو پیش ضرور کر رہا ہوتا ہے. اور اسی لیے ہمیں اس بات کی طرف توجہ کرنی ہے. آمد کے ان دنوں میں دنیا کی روشنیوں اور دنیا کی چمک اور دنیا کی چیزوں کی طرف متوجہ کم ہونا ہے، اپنی طرف توجہ دینی ہے. میں اپنے آپ کو کیسے بدلوں، میں یسوع کی آمد کے لیے کیسے تیار ہوں. میں دنیا میں جتنی مرضی چیزیں آ جائیں، دنیا میں جو مرضی آ جائے، بازار میں جو مرضی نہ آ جائے، ضرور وہ انسانوں کے لیے ہے، انسانوں نے بنایا ہے، خوبصورتی کے لیے ہے، انسانوں کی مدد کے لیے ہے. لیکن یہ بھی تو سمجھنا ہے یہ آمد اس کی انسانوں کے لیے ہے، اور اس تیاری کے لیے ہمیں اپنے آپ کو تیار کرنا ہے. اور اسی لیے کہا گیا خبردار، انتظار بھی کرو اور جاگتے رہو، آنکھیں کھول کے رکھو، کیونکہ یہ آمد جس کو ہم بار بار یاد کرتے ہیں. میں آج 3 قسم کی آمد کا ذکر کرنا چاہوں گا. ایک آمد جو اس کی دوسری ہے، جس کے لیے آج ہم سوچ رہے ہیں بیٹھ کے. ایک آمد اس کی پہلی ہے جو 2020 سال پہلے وہ آیا، ہمارے لیے انسان بنا،
मुकद्दसा मां मरियम के घर पैदा हुआ और चरनी में पैदा हुआ। एक उसकी आमद वो पहली आमद है, दूसरी आमद वो दोबारा आएगा, और एक आमद हर इतवार को, हर रोज कलाम से वो आपके पास आता है, पाक शराकत से वो आपके पास आता है। हर रोज किसी बाप या माँ या किसी बुजुर्ग के जरिए से अच्छी बात और नसीहत की सूरत में आपके पास आता है। आपकी जिंदगी की तब्दीली के लिए कोई अच्छी बात कर देता है। टेलीविजन पर चाहे गीत लगा हो, कुछ लगा हो, कलाम की बात हो रही है, उसके जरिए से आपके पास आता है। और इर्द गिर्द के माहौल में जब हम पिछले इतवार गौर कर रहे थे, जब मैं प्यासे को पानी देता हूँ, भूखे को खाना खिलाता हूँ और नंगे को कपड़े पहनाता हूँ, बीमार की तीमारदारी करता हूँ, कैदी के पास जाता हूँ, ये वो यीशु मसीह की आमद को समझने के लिए काफ़ी है। वो हर रोज कभी किसी गरीब की सूरत में, कभी किसी प्यासे, कभी किसी भूखे की सूरत में आपके करीब आता है और आपको बताना चाहता है मेरी इस आमद को समझो। और ये तैयारी है बेसिकली अपने आप को मसीह के साथ जोड़ने और मसीह से मिलने के लिए। ये हर रोज दावत हमें मिलती है कि हम इस बात पर गौर कर सकें। शैतान भी अपनी दावत हर रोज देता है, खुदा बड़ा बिजी है, खुदा बहुत मसरूफ है और मैं आपकी कैसे मदद कर सकता हूँ। वो आपकी बड़ी मदद करता है और कई बार हम उसकी मदद मांग भी लेते हैं। खुदा की मदद मांगने की बजाय उसकी मदद मांग रहे होते हैं कि हमें बता क्या करना है, और हम उसके पीछे पीछे भाग रहे होते हैं। मैं ये भी कर दूंगा, मैं उसको गाली दे दूंगा, मैं उसको बुरा कह दूंगा, मैं ये भी कर लूँगा, वो भी कर। हमें इस बात की तरफ तवज्जो करनी है। आमद के ये आयाम हमें एक नई सोच देते हैं। आज की पहली तलावत और कोरोना वायरस को समझने की ज़रूरत है। खुदा तो हमें सिखाता रहा और हम तेरे खिलाफ चलते रहे। तो हमारे गुनाहों पे गुस्सा करता रहा और हम फिर भी तब्दील ना हुए, बल्कि हमने उससे भी बुरे काम किए। कोरोना वायरस की पहली लहर आई, हमने पहले इस पे तवज्जो कम दी और उसके बाद अब दूसरी लहर आई तो अब भी तवज्जो नहीं कर रहे हैं। अभी हम कह रहे हैं कोई बात नहीं, क्या कर लेगा कोरोना, और जिसको कोरोना करता है फिर उसको पता है क्या करता है वो। लेकिन मैं डराना नहीं चाहता आपको, लेकिन ये बात बताना चाहता हूँ, खुदा कई बार हमें सिखाने के लिए क्या क्या करता रहा है, और उसी का जिक्र इशाया नबी ने कहा उसने हमारे लिए क्या क्या किया है। हमें बहुत दफ़ा जलील भी किया, बहुत दफ़ा हमारी तरबियत भी करना चाहिए, लेकिन हमने खुदा की सुनी नहीं है। जब हमने खुदा की सुनी नहीं है तो फिर खुदा हमसे खुश भी नहीं है, और उस खुशी के लिए हमें अपने आप को इस लिए खबरदार करना है, इंतज़ार करना है और जागते रहना है। अगर हम नहीं कर रहे हैं तो इसका मतलब है हमारी आमद की तैयारी जो है वो इतनी अच्छी और ख़ूबसूरत नहीं है। हम दुनिया के माहौल को बुरी बातें करते रहेंगे, बड़ी बातें करते रहेंगे। जब कोई हमारे ख़िलाफ़ बातें करता है हम उसको भी बड़ी बातें करते रहते हैं। जब कोई मुसीबत आती है हम पे तब भी हम बड़ी बातें करते रहते हैं। जब कोई बीमारी हमें आन घेरती है तब भी हम बड़ी बातें करते हैं। जब कोई दुख और तकलीफ़ आ जाता है तब भी हम बड़ी बातें करते रहते हैं। एक छोटी सी कहानी, मौसम तब्दील हो गया है और ये चिड़िया एक उड़ रही है, लेकिन सर्दी उसको लग रही है। जब सर्दी से उसके पर काम करना छोड़ देते हैं और उसके बाजू थक जाते हैं और अब उसमें ताकत नहीं रही उड़ने के लिए, तो नीचे गिर जाती है। पास से एक भैंस गुजरती है और भैंस जब गुजरती है तो भैंस, आपको पता है, जाते जाते गोबर कर जाती है। तो वो चिड़िया के करीब से गुजरती है तो अचानक भैंस खड़ी होकर गोबर करती है तो सीधा चिड़ी के ऊपर गिरता है और चिड़िया गोबर में दब जाती है। चिड़िया बड़ी खुश होती है, गोबर आया है, गोबर गर्म है और उसको पहली सर्दी लग रही थी, वो बहुत खुश होती है। और जब उसको थोड़ी सी वो गर्मी मिलती है गोबर की वजह से, तो गोबर से बाहर अपना सर निकाल के, उसको गर्मी मिलती है तो वो खुश हो जाती है। गोबर से बाहर सर निकाल के तो ऊंची ऊंची चीखना शुरू कर देती है, गाना शुरू कर देती है, शोर करना शुरू कर देती है। इतनी देर में एक बिल्ली आती है, उसको पकड़ के खा जाती है। इससे 3 सबक आपको बताना चाहता हूँ।
پہلی بات، کسی کے اوپر گوبر کیا جائے تو اچھی بات ہوتی ہے؟ ہاں نہیں، لیکن اس سبق سے، اس کہانی سے پہلی بات یہ سیکھنی چاہیے ضروری، چڑیا خوش ہو رہی تھی کہ نہیں؟ ہاں، ہر ایک جو ہمیں دکھ دیتا ہے ضروری نہیں کہ ہم اس کے خلاف ہی باتیں کریں. ہاں، کسی کے اوپر گوبر کرنا وہ بری بات ہے، لیکن چڑیا خوش ہو رہی تھی، بتانا چاہتی تھی ہر ایک جو آپ کو دکھ دیتا ہے ضروری نہیں ہم اس کے خلاف بکیں. اس نے آپ کو شاید روکا ہے، آپ غلط تھے یا آپ صحیح تھے، آپ رکو، آپ کو رکنے کی ضرورت ہے. اور ہر ایک جو آپ کے خلاف چلتا ہے ضروری نہیں وہ آپ کا دشمن ہو. جس نے آپ پہ الزام لگائے، جس نے آپ کو برا بھلا کہا، جس نے آپ کو دنیا میں دکھ دے دیے اور آپ اس سے کہتے رہو وہ بہت برا ہے، نہیں، چڑیا کی طرح سمجھو. اس بات کی طرف توجہ کرنی ہے، جب دکھ، تکلیفیں یا بیماری ہماری زندگی میں آتی ہے تو ہمیں انتظار کرنا ہے. گوبر سے کس نے نکالا تھا؟ کس نے؟ نہیں، بلی نے نکالا تھا بھائی، خود اس نے صرف ساری نکالا تھا، بلی نے اس کو گوبر سے نکالا. یہ بات بھی سمجھو، ہر ایک جو آپ کو دکھ سے نکالتا ہے ضروری نہیں وہ آپ کا دوست ہو. شیطان ہمارا دوست تھوڑا ہے. وہ کیا کہہ رہا ہے؟ خدا بزی ہے، ہاں میں آپ کی کیسے مدد کر سکتا ہوں؟ مدد کر رہا ہے، نکال کے کھا رہا ہے، نکال رہا ہے ایک دلدل سے، اور کوشش کر رہے ہیں میں دنیا کے دکھوں سے تمہیں نکالوں اور پھر اور برے دکھوں میں ڈال دوں. آپ کو وقتی طور پر زندگی دکھا کے آپ کی زندگی کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دوں، آپ کو روشنی سے نکال کر ہمیشہ کے لیے تاریکی میں پھینک دوں. ہر ایک جو آپ کو دکھ سے نکالتا ہے وہ آپ کا دوست بھی نہیں ہے، اور ہر ایک جو آپ کو دکھ میں ڈالتا ہے وہ آپ کا دشمن بھی نہیں ہے. تیسرا سبق جو سمجھنے اور سیکھنے والا ہے، جب کبھی مصیبت آ جاتی ہے، چڑیا گر گئی تھی نیچے، اس کے اوپر گوبر بھی آ گیا. جب کبھی مصیبت، دکھ، بیماری، تنگی زندگی میں آ بھی جاتی ہے تو چڑیا کی طرح سر نکال کے اونچا اونچا شور کرنے کی ضرورت نہیں ہے، رونے کی ضرورت نہیں ہے، انتظار کرنا چاہیے. شاید وہ انتظار کرتی، اس کو گرمی ملی تھی، انتظار کرتی، اس کی قوت بحال ہوتی تو خود بخود سر نکال کے اس کے بعد اڑ جاتی تو بلی کے ہاتھ میں نہ پڑتی. دکھ، تکلیف اور بیماری کا وقت ہوتا ہے، اس کے لیے انتظار کرنا ہوتا ہے. بڑی مثالیں ہیں، بڑی مثالیں ہیں کلام میں. عورت 12 برس سے انتظار کرتی رہی جس کو ادرار خون کی بیماری تھی. 38 برس تک بزرگ پڑا رہا کہ کوئی آئے اور مجھے بزادہ کے اس چشمہ میں ڈالے، اس تالاب میں ڈالے. لیکن یسوع مسیح آیا 38 سال کے بعد اور اس نے کہا تجھے کوئی اس تالاب میں پھینکنے والا نہیں ہے، میں تجھے حکم ہی دیتا ہوں، اٹھ اپنی چارپائی اٹھا اور چلا جا. انتظار کرنا ہے، روتے نہیں رہنا ہے، شور نہیں کرنا ہے، بلکہ اپنی زندگی کے اس مقصد کو سمجھنا ہے. خدا پیار کرتا ہے، محبت کرتا ہے، خدا زندگی دیتا ہے، نعمتیں دیتا ہے، ہر طرح کی خاندانی نعمت اور برکت سے نوازتا ہے. اور اگر وہ کبھی آپ کو دکھ سے آزمانا چاہتا ہے تو پھر کیوں بھاگ رہے ہو؟ انتظار کرو. سیکھو ایوب سے، جس نے اپنی اولاد گنوا دی، کاروبار، بچے، کھیت، معاشی سب کچھ ختم، جسم پر کیڑے پڑ گئے، لیکن پھر بھی انتظار. میرا خدا مجھ سے بدی نہیں کر سکتا ہے، میرا خدا مجھے بچا سکتا ہے. اور اسی نے اسی برکت کو حاصل کیا اور محسوس کیا. لیکن ہماری عادت ہے اگر ہمیں کوئی ایک بات کرے ہم 2 باتیں کر کے جاتے ہیں.
बुद्धा का नाम सुना है आप लोगों ने? बुद्धा का नाम सुना है? बुद्धा एक पाक हस्ती जिसने कहा मैं अपनी ज़िंदगी में किसी पर जुल्म नहीं करूँगा, मैं तपस्या करूँगा और अमन की बात करूँगा। एक दिन वो अपने शागिर्दों के साथ कहीं जा रहा था तो एक शागिर्द बहुत ही तंग था और उसने अपने ही उस्ताद को, बुद्धा को, 2-4 गालियाँ दे दी। 2-4 गालियाँ दे दी। बुद्धा ने सुन लिया कि मुझे गालियाँ दे रहा है, आगे बढ़ा, शागिर्दों को बिठाया थोड़ी देर के लिए और उनसे एक छोटी सी बात की। उनसे कहा जब कोई आप किसी को तोहफा देने लगते हो, आप किसी के लिए तोहफा लेके आए हो और आप उसको देना चाहते हो कि ये तोहफा मैं तेरे लिए लाया हूं, तो कहता है अगर वो लेने वाला कहे कि मैं ये तोहफा नहीं लेना चाहता, उसके बाद वो तोहफा किसका होगा? तो वो जो शागिर्द उसे गालियां दे रहा था ऊंची आवाज में बोला, है बेवकूफों वाली बातें कर रहा है, वो तो उसी का होगा जिसने देना है, वो आगे वाला लेना नहीं चाहता और वो उसी का रहेगा जिसके पास है। तो उसने कहा हाँ, थोड़ी देर पहले तो मुझे गालियां दे रहा था, मैं लेना नहीं चाहता, वो गालियां तेरे ही लिए हैं। तो ऐसे ही हमें सोचने की जरूरत है, किसी को बुरा भला ना कहो। आमद के दिनों में कोशिश करें कुछ नया करने की। किसी के खिलाफ चलने से बेहतर है हम अपने आप को अपने खिलाफ थोड़ा सा चलने की कोशिश करें। जो हम गलत रस्तों पे जा रहे हैं उनको वापस लाने की कोशिश करें, अपने आप में तब्दीली लाने की कोशिश करें और खुदा के साथ जिंदगी गुजारने की कोशिश करें। आज मुकद्दस पौलुस रसूल करंथियों की कलीसिया को यही कह रहा है, इंतजार करो, मैं तुम्हारे ईमान से खुश हूं, खुदा पर ईमान लाने की वजह से मैं खुश हूं कि तुम अच्छे इंसान बन गए हो। और आज यीशु मसीह खुदावंद के हजूर एक ऐसे मालिक की कहानी सुना रहा है जो सब कुछ अपने सारे लोगों को देकर चला गया, जिम्मेदारियां देकर चला गया और दरबान से कह गया जागता रहे, कब लौटेगा पता नहीं। खुदा आपको बहुत सारी अच्छी नेमतें, खुदा बहुत सारी आपको बरकतें, खुदा ने जिंदगी की बहुत सारी आसाइशें आपको दी हैं और आपको उसने कहा है अपनी अपनी जिम्मेदारी अच्छे तरीके से पूरी करो। बाप होने के नाते से, माँ होने के नाते से, बेटा होने के नाते से, बहू होने के नाते से, सास और ससुर होने के नाते से, और बच्चे होने के नाते से, बहन और भाई होने के नाते से, टीचर होने के नाते से, जो जो आपको प्रोफेशन मिले हैं, जो जो आपकी जॉब हैं, जो जो जिम्मेदारियां आपको मिली हैं, चाहे आप रिक्शा चला रहे हो, अगर आप वफादार हो अपने खानदान के साथ, अपनी जॉब के साथ, आप किसी भी काम में मजबूती के साथ काम करते रहोगे तो खुदा की बरकतें कभी आपसे दूर नहीं रह सकती हैं। चाहता क्या है? जागते रहो और वो काम करते रहो जो जिम्मेदारियां मिली हैं। आमद का पहला इतवार हमें इसी बात की नवीद दे रहा है, इसी बात की पहचान दे रहा है, इसी बात की खबर दे रहा है। शैतान की ना सुने जो कह रहा है मैं आपकी कैसे मदद कर सकता हूँ। हमारा खुदा सोने वाला खुदा नहीं है, ना ऐसा कहे कि उसको पता नहीं हमारा। अखियाँ चुगना मैं वल पहाड़ा, हम भी जब गीत गाते हैं हमारे राखे को कभी नींद नहीं आती है, वो जागता है हमारे लिए और आपको भी चाह रहा है आप भी जागते रहो, आप भी खुदा के हुजूर इस बात को महसूस करो कि खुदा आपके लिए सब कुछ करने के लिए तैयार है। आप अपनी जिम्मेदारी को कैसे पूरा कर रहे हो और कैसे उसका इंतजार कर रहे हो। खुदा करे कि आमद के ये दिन पहली बात खुशी के साथ हमारी इस धरती पर यीशु मसीह का अभी आना और क्रिसमस की आने वाली जो खुशियां हैं और आमद के ये अयाम हमें एक नई बशारत दे। सबसे पहले मसीह जो मोहब्बत हमारे पास आएगा उसकी तरफ हम तैयारी करें और साथ ही साथ खुदा के हजूर हम दुनिया भर के तमाम लोगों को खुदा के हाथों में दे कि वो कोरोना वायरस से महफूज रहें
اور اس وبا کو ختم کرنے کے لیے خدا کرے کہ ایسی ویکسین تیار ہو، اور یسوع مسیح وہ تیار کرنے میں ہماری مدد کرے گا، ہمارے سائنٹسٹ اور ڈاکٹرز کی مدد کرے گا، اور خدا کرے گا اس سال کے کرسمس پہ سب سے بڑی جو تبدیلی آئے وہ انسان کرونا وائرس پر قابو پائیں اور خوشی کے ساتھ یسوع مسیح کی خوشیاں مناتے جائیں۔ خدا کرے کہ ہم آمد کے نیام میں مضبوط ہوں اور یسوع کے نام کو جلال ملے۔